बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वही शेख आपकी खिदमत में कुछ दिन 2-4 दिन की ब्रेक के बाद फिर हाज़िर। वैसे तो हमने अब वो ऐसे मुंह उठा के टीवी देखने वाला साहब ख़त्म हो गया हुआ है ना। टीवी ठीक है, पहले ऐसे करके देखने में डब्बा पड़ा होता था, फिर ऐसे करके दीवार पर लटका हुआ था। फिर उसके बाद पहले उससे पहले अखबार पढ़ा करते थे। अखबार पढ़ना भी बंद कर दिया, पता नहीं कितने अरसा। मैं 2 अखबार डेली सारे खा जाया करता था। ऑफिशियली ड्यूटी भी थी, काम भी इस तरह का थे। लेकिन अब जंग जैसा अखबार अब वो बिकने के लिए रखा हुआ है या बिक गया है। हसन नसार जैसे शख्सियत को, हसैन वड़ाई साहब को लाहौर में, वहाँ डेविस रोड में सामने वाली बिल्डिंग में 6x6 के कमरे में बिठा दिया गया है। जो खबरें हैं मतलब इस तरह की अखबार का भी अब वो वैल्यू, कोई अखबार देखता भी नहीं है। अभी पकोड़े वाले भी नहीं देते अखबार, उसमें अखबार में पकोड़े नहीं देते, जलेबियाँ भी नहीं देते। वो उन्होंने भी ब्राउन रंग का कागज़ रख लिया, अच्छी बात है, वरना सारी खबरें वो हो जाती थी, डाइजेस्ट हो जाती थी पकौड़ों के ज़रिए से। फिर उसके बाद एक वक्त था कि इंटरनेट नहीं था, इंटरनेट आ गया, रौला पड़ के इंटरनेट आ गया। फिर जनाब वाला क्या जी, सोशल मीडिया आ गया, सोशल मीडिया आ गया। फिर क्या जी, AI आ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया होगा, जेमिनी आ गया जी, GPT चैट आ गया, फलाना आ गया। वो फिर खबरें आ गई फलानी जगह पे जितने बच्चे स्कूल में मारे गए, वो दैट इज़ बिकॉज ऑफ द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन। बहरहाल इस तरह की खबरें हैं। फिर वो अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे इस्तेमाल नहीं करना, नहीं करें, करोड़ों रुपए कमाया जा सकता है। ये 18 साल की लड़की, एक घरेलू लड़की, इतने लाख रुपए का बुलशिट, ठीक है, झूठ बोल दो, बकवास करते हो, इतनी पैसे कमाने हों तो डॉलर। तो बहरहाल कहने का मकसद सिर्फ ये है कि मैं टीवी लॉन्च में बैठा था, कॉफ़ी का ब्लैक कॉफ़ी जिसे कहते हैं, चाय तो पीनी नहीं चाहिए, वो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का एक नशा है। तीसरी दुनिया का गरीब लोगों का नशा है चाय, दूध वाली चाय, फ्रैक्टोज से भरी हुई, ठीक है। ब्लैक आप कॉफ़ी पी लें, कॉफ़ी अच्छी है, आपकी सेहत के लिए भी अच्छी है। डॉक्टर भी कहते हैं कॉफ़ी पी लें अगर अफोर्ड कर सकते हैं, वरना चाय ना पिए। अगर चाय पीने से दूध ना डालें, चीनी भी ना डालें। अपने आप को साड़ना ही है, किसी तरीके ना इंच करके साड़ लो, तजाब सुट के साड़ लो या अंदर तजाब सुट लो, बहरहाल बात तो एक ही है। तो बहरहाल वो टीवी ऐसे ही मैंने, मेरी बदकिस्मती मैंने लगा लिया। कहते पहली खबर आई 4 रुपये 40 पैसे पेट्रोल महंगा हो गया। तो वो क्या है यार, या हम बहुत इंटेलिजेंट हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, या हमारी गवर्नमेंट के अंदर 47 में पूरे हैं, मतलब पढ़े लिखे कोई समझदार भी होंगे ना यार। किसने मशवरा दिया है डेली के हर रोज़ की बुनियाद पर? वो उसमें लिखा हुआ था, कोई कहता है डेली कर लो, कोई कहता है वीकली कर लो, कोई कहता है मंथली कर लो। कोई कहता है कि मस्जिद में 5 वक्त की अज़ान होती है, जैसी अज़ान की दुआ मांगी जाती है कि उस दुआ के बाद अनाउंसमेंट कर दें कि इस वक्त पेट्रोल की कीमत जो है वो इतने रुपये इतने पैसे बढ़ गई है या कम हो गई है। दुकानदार भी सुन लेंगे, सब सुन लेंगे, लोग भी सुन लेंगे, चलो कोई गुस्सा वस्सा। ये जो सुबह सुबह आप जहर का टीका लगाते हैं ना, अर्ली मॉर्निंग या रात को 12 बजे आप लगाते हैं, ठीक है, अर्ली मॉर्निंग ही लगाते हैं ज़्यादातर अब तो डेली वाले में। तो वो उसमें ये उससे एक ही बेहतर है कि आप रोज़ रोज़ मारने से बेहतर है, ठीक है, एक ही दफ़ा 500 रुपये पेट्रोल कर दो, 500 रुपये लीटर हो गया, ठीक है, आपको पैसे बच गए। 130 या 150 150 रुपये बच गया। लेविस में भी पता नहीं क्या क्या अजीब अजीब लफ्ज़ निकाला, टोपी ड्रामा यार। तो वो पैसों की सब्सिडी दे दें आप वेजिटेबल्स पे, सब्जियों पे दे दें, करेले, टिंडे, बैंगन ये सस्ते कर दें, प्याज सस्ते कर दें, टमाटर सस्ते कर दें, उनको उस पर रियायत दे दें कि गरीब आदमी आलू और प्याज सीधा सीधा और बच्चे एक टमाटर पाया तो खाना गरीब आदमी का बन गया। या और मेरी तरह के वेजिटेबल्स को पसंद करने वाले या सब्जियों को पसंद करने वाले, उनको सब्सिडी मिल जाएगी। तो ये जो गुजारिश करनी यही थी कि ये रोज़ रोज़ से मारने से बेहतर है। देखें, हमें इत्तफाक हुआ है टीवी चैनल्स को बहुत विज़िट भी करने का, वहाँ उनके साथ काम करने का। अभी भी काम कर रहे हैं बहुत सारे टीवी चैनल्स किसी न किसी तरीके से। ये तो कोई भी नहीं, लोकली नेशनल तो कोई भी, इंटरनेशनल टीवी चैनल्स के साथ भी काम करके देख लिया। जिस ऑर्गेनाइजेशन में मैं था वहाँ, जैसे कह रहा हूँ, अखबार टीवी तो वो फ़र्ज़ था, जैसे नमाज फ़र्ज़ है वहाँ पे। या देखें, हमारा हर रोज़ एक्चुअली बात यह है कि हालत जंग में, कहते हैं ना पाकिस्तान हालत जंग में है, इंसान मुसलमान हालत जंग में है। कुरान खुला कहता है कि साफ है अल्फाज, अभी भी मैं 15वां पारा था उसमें, कि दुश्मन आप जो शैतान आपका खुला दुश्मन है, वो बहकाएगा। वो फजर से शुरू हो जाता है, वो सुतरा यार, थोड़ा 7 बज जाते हैं, फजर गई,
ٹھیک ہے، اور کوئی نہیں یار کتاب پڑھ لیں گے، پھر کتاب ہی کہ اچھا چل کٹھیاں پڑھ لیں گے، وہ اپنے آپ کو بہکا رہے ہیں. ٹھیک ہے، کھلا دشمن تو شیطان ہے. ساتھ والا ملک جو ہے اس کو آپ کھلا دشمن کہتے ہیں، وہ تو پتہ نہیں ہے. جس مودی کو برا کہتے ہیں اس نے 3 سال میں صرف 4 سال میں 3 روپے پیٹرول مہنگا کیا ہے. ٹھیک ہے، تو ایسا نہ ہو کہ ہمارا ڈی چوک بھی جنتر منتر چوک بن جائے، یہاں بھی کوئی کوکروچ پارٹی نہ بن جائے. ہم نہیں چاہتے ایسا کچھ ہو. عالم اسلام پہ اللہ تعالیٰ خیریت رکھے، وطن عزیز پاکستان پہ خیریت رکھے، اور جن کی عزت کرنی ہے وہ کرنی ہے. ان کی عزت تھی، انہوں نے عزت میں اگر تھوڑا بہت نیچے اوپر کیا ہے تو وہ اس کے قصوروار وہ خود ہیں، ہم نہیں ہیں. ہم ابھی بھی عزت کرتے ہیں، آخری وقت تک عزت کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے، ان کی قربانیاں جو ہیں وہ ہیں، اس میں کوئی اس میں شک والی بات نہیں ہے. لیکن جو غلط کام وہاں پہ بھی ادھر ادھر اللہ معافی دے. تو میرا گزارش صرف یہ ہے کہ روز عوام کو نہ ماریں. میں جہاں میری رہائش ہے اس کے تھوڑا سا قریب ہی جا کے ایک جھونپڑیاں ہیں، 50 یا 60 جھونپڑیاں اس میں قریب ہو. اچھا، ان کے بچے بھی 6 7 7 8 ہیں یار، 2 3 باہر سوتے ہوتے ہیں، 4 5 اندر سوتے ہوتے ہیں. کسی پہ کمبل ہے، کسی پہ جو ٹاٹ ہے، کسی پہ کچھ ہے. یار شام کو میں تو، اور بھی لوگ کرتے ہیں، آپ 40 50 روٹیاں لے کے نان لے کے گاڑی میں بیٹھ کے جا کے ان کو کہیں کہ یار یہ ایک بندے مسجد کو دے دو، ان میں سے کسی کو، یہ سب گھروں میں 2 2 بانٹ دو یار، ایک بانٹ دو. ٹھیک ہے یار، یقین کرو روٹی کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں، خدا کی قسم روٹی کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں. ان اسلام آباد، دی لش گرین کیپٹل آف پاکستان، اسلامک ریپبلک آف پاکستان. اور میں نے دوسری طرف میں نے عوام صدر دیکھے ہیں، میں نے وزیر اعظم ہاؤس دیکھے ہیں، بے شمار بینکوٹس میں نے کھائے ہیں، یا ان کے ساتھ بیٹھا ہوں آفیشیل ڈیوٹی پہ. پرائم منسٹرز کے ساتھ ٹریول کیا، 50 سے زیادہ ملکوں میں گیا ہوں. وہاں کے ٹی وی چینلز کو، CNN کو، ABC، NBC، ان کو وزٹ کیا ہے، لوگوں کو ملا ہوں، ڈفرینٹ کلچرز کو دیکھا ہے. جو کچھ ہمارے ہاں ہے یار اب انت ہو گئی ہے یار، خدا کے لیے یار معاف کر دو یار. میں آپ سے معافی مانگتا ہوں آن بہاف آف دی پبلک آف پاکستان. معاف کر دو، یہ روز روز ٹارچر نہ دو. چیزیں سستی کر دیں، سبزی جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ سستی کر دیں. کپڑے نہیں، کوئی نہیں، قمیض نہیں، کوئی نہیں، پرانے پالیں گے. کھانے پینے کی چیزیں سستی کر دیں. لوگ بھوکے ہیں، دودھ کبھی ادھر چلا جاتا ہے، کبھی ادھر چلا جاتا ہے، کبھی نیچے اتر جاتا ہے، کبھی کچھ، پتہ نہیں کیا یار. آپ باہر کے ملکوں میں امریکہ میں باخدا قسم سے کہہ رہا ہوں، میں $1 میں 11 مہینے $1 پر ڈے کے حساب سے، یا پتہ نہیں $2 پر ڈے تھے، وہ فش برگر میں کھاتا تھا. ہاں $1 تھا شاید، اور ساتھ میں وہ فرینچ فرائز بھی مل جاتے تھے، ایون وہ سوڈا بھی مل جاتا تھا، جو بعد میں پتہ چلا کہ سوڈا بیماری ہے میری. ٹھیک ہے، کالے رنگ کا جو ہم پیتے ہیں، منٹ شنٹ یہ وہ، اور پرلم کالے پیلے نیلے پیلے جوس بوس کر پیے بھی، اپنا نیمبو پانی میں ڈال کے پیا، زبردست. ٹھیک ہے، یا اپنا مشروب مشرق اگر آپ نے پینا ہی ہے تو بہت، جو حکیم سعید صاحب کی پروڈکٹس ہیں. چلیں، میں اس پہ نہیں بات کرتا کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن صرف آپ سے گزارش ہے، خدا کے لیے پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے آن بہاف آف دی پیپل آف پاکستان، اسلامک ریپبلک آف پاکستان، پلیز یہ روز روز صبح ٹارچر نہ دیں. بلڈ پریشر 120 سے 180 ہو جاتا ہے، شوگر کی دوائی ڈبل ہو جاتی ہے، کسی نے انسولین پر پوائنٹر لگانا ہوتا ہے وہ اور پر لگا جاتا ہے. یہ روز روز نہ ماریں، ایک ہی دفعہ مار دیں پلیز، آپ سے گزارش ہے. یہ روز روز چیزیں مہنگی نہ کریں. پیٹرول کی قیمت ایک ہی دفعہ مہینے میں، اور 500 روپے کر تو پرواہ نہیں. اسی کڑا باہر نکلنا ہے، نو اسی نہیں باہر نکلنا. اسی 2 3 دن رہوں گے رہتے، فیس بک سے ٹک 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 کر دیں گے، برا بلا کہیں گے. پھر اس کے بعد آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ قوم سوئی ہوئی ہے، یہ سوئی رہے گی. یہ جنتر منتر چوک پہ کبھی بھی نہیں آئے گی، نہ ان کو آنا چاہیے. یہ اسی حالت میں ٹھیک ہے. ٹیک کیئر، اللہ حافظ، السلام علیکم.